Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad Waheed, CEO and founder, Takaful by Ho with Waheed Consultancy and Islamic Investments, आपका वेल्थ क्रिएशन पार्टनर। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं कि इस करंट सिनेरियो में हम क्या कर सकते हैं, अब हमें कैसे अपनी चीज़ों को आगे लेकर चलना है। दोस्तों, इससे पहले कि हम इस करंट सिनेरियो के ऊपर बात करें, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अपने इस यूट्यूब चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक ये खैर का पैगाम पहुंच सके। दोस्तों, आज अगर हम किसी भी दोस्त से सवाल करते हैं कि करंट जो सिनेरियो है इंश्योरेंस इंडस्ट्री का, तकाफुल इंडस्ट्री का, तो क्या है, तो बड़ा धीमा सा जवाब आता है कि लोग जो हैं वो इंश्योरेंस की बात नहीं सुन रहे, लोग जो हैं वो बड़ा अजीब सी मायूसी का आलम है, जंग की वजह से हालात ऐसे नहीं हैं, इस तरह का रिस्पॉन्स आता है। दोस्तों, एक ये रिस्पॉन्स है। दूसरा, अगर आपसे कोई सवाल करता है तो आपको क्या कहना है, आइए वो बात करते हैं। दोस्तों, आपसे कोई सवाल करता है कि करंट सिनेरियो क्या है, वो अपनी जो बातें वो करना चाहता है, अपनी दिल की भड़ास जो है वो निकालने के बाद जब वो आपसे कहता है कि आप इस करंट सिनेरियो को कैसे देखते हैं, तो आपने बात पॉजिटिव करनी है। पॉजिटिव जो ऑरा के साथ, पॉजिटिव माइंड के साथ, पॉजिटिव माइंड सेट के साथ आपने अपनी बात को आगे लेके चलना है। क्यों दोस्तों, बात ये है कि अमन हो या जंग, तहफ़्फ़ुज़ हर बंदे की ज़रूरत है। इसलिए कि अगर जंग के हालात हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि हमें तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत नहीं, आज उससे बढ़कर हमें तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है। आज अगर जंग के हालात की वजह से जो करंट सिनेरियो डेवलप हुआ है, इसके अंदर तो तहफ़्फ़ुज़ की और भी ज़्यादा अहमियत बढ़ गई है। दोस्तों, मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि आज अगर हम जो करंट तकाफुल इंडस्ट्री की जो पेनिट्रेशन है, इंश्योरेंस इंडस्ट्री की पेनिट्रेशन है, उसको देखें तो अभी भी 10% से ज़्यादा लोग तकाफुल नहीं लिए बैठे। आज अगर देखें तो इस तरह जो है वो तकाफुल की ग्रोथ और उसकी डिमांड बढ़ रही है। आज लोगों का एक शऊर डेवलप हुआ है। आज SIP के हवाले से और शेयर मार्केट और म्यूचुअल फंड की वजह से लोगों को अंदर एक तहफ़्फ़ुज़ का एक जनू पैदा हुआ है, एक सोच पैदा हुई है, एक माइंड सेट डेवलप हुआ है। और आज लोग जो है ना वो 2 करोड़, 3 करोड़, 4 करोड़, 5 करोड़ तहफ़्फ़ुज़ की बात कर रही हैं कि हमारे पास ये तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए, फैमिली के लिए एक बड़ा जो है वो एक बैकअप मौजूद होना चाहिए। दोस्तों, अब अगर इस जो प्रेजेंटेशन के साथ, इन कलमात के साथ, इस माइंडसेट के साथ जब आप पॉजिटिव ऑरा अपना बनाते हैं तो आपने कुछ भी नहीं कहा, आपने सामने वाले का माइंड बना दिया है तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से। आपने उसका माइंड बना दिया है 2, 3, 4, 5 करोड़ के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से। बस यही करंट सिनेरियो के अंदर हमें पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आगे जाना है, पॉजिटिव बात करनी है, पॉजिटिव ऑरा आगे बढ़ाना है। और यही वो माइंडसेट है, यही वो तरीक़ाकार है कि जो आगे से आगे चलता चला जाता है। दोस्तों, आइए अब जो हमने बात करनी है उसकी भी बात करते हैं, वो भी मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा। दोस्तों, आज अगर हम देखें तो इस जंग के हालात के अंदर सूरत हाल ये है कि जो हमारे बॉर्डर पर एक चढ़ाई की गई और एक जो है ना वो जंग का मैदान खड़ा किया गया, एक खौफ का आलम पैदा किया गया। इसके अंदर जो पाकिस्तानी जो हमारे बहादुर थे, हमारे लीडरान थे और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे, हमारी फ़ौज थी, उसने अपना हक अदा किया। सबसे पहले हक अदा किया कुरानी टर्म इस्तेमाल करके। कुरान ने कहा कि बुनियानुल मरसूस, के एक पुख्ता मजबूत दीवार कि जिसको कोई तोड़ नहीं सकता, इस टर्म का इस्तेमाल किया। और फिर इस बुनियानुल मरसूस
کی ٹرم کے ساتھ اس ساری جنگ کو، اس مہم کو اور اس دفاعی جو نظام تھا اس کو برپا کیا گیا، اور پھر ایک ایسی وار قائم کی گئی اور ایک ایسا وار کیا گیا کہ دشمن سوچنے پر مجبور ہو گیا، دشمن اپنے کھٹے ہونے پر مجبور ہو گیا دوستو، اور اس کو اپنے سفید جھنڈے لہرانے پڑ گئے، اس کو سیز فائر کی درخواست کرنی پڑ گئی دوستو۔ ان ساری چیزوں کے پیچھے بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں، پولیٹیکل چیزیں ہو سکتی ہیں، دفاعی چیزیں ہو سکتی ہیں، ہم اس طرف نہیں جانا چاہتے۔ بات میں صرف اتنی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس سارے سینیریو کے اندر جب ہمارے صرف 1 کلومیٹر کے فاصلے پر میزائل گرا، اتنا زوردار دھماکہ ہوا، فیملی ساری جو ہے وہ ایک عجیب خوف کے عالم میں آ گئی، اور جب دوسرا دھماکہ ہوا، تیسرا ہوا، چوتھا ہوا، تو ایک عجیب کیفیت تھی، ہر کوئی خوف کے عالم میں تھا۔ وہ خوف جو ہم نے کرونا میں دیکھا، وہ جو پریشانی ہم نے کرونا میں دیکھی، اس سے 1000 گنا بڑھ کر یہ پریشانی تھی دوستو۔ اب جو بات عرض کرنا چاہتا ہوں، اس ساری پریشانی کے اندر، اس ساری جو اور خوف کے عالم کے اندر جو بات سمجھ میں آتی ہے کہ ہمیں تحفظ کی ضرورت تھی۔ اس وقت جنگ سے تحفظ کی ضرورت تھی، جس طرح ملک نے، فوج نے بنیان المرصوص ایک مضبوط دیوار کے نعرے کے ساتھ پورے ملک کو محفوظ کیا، تحفظ دیا، آج ہمیں بھی ایک بنیان المرصوص قائم کرنی ہے اپنی فیملی کے لیے، اپنے چاہنے والوں کے لیے، اپنے پیار کرنے والوں کے لیے، تاکہ جب بھی کوئی ایسے حالات آئیں یا پھر زندگی کے اندر اتار چڑھاؤ آؤ، زندگی کے اندر کوئی پریشانی آئے، تو پھر ہماری بنیان المرصوص ایک ایسے مضبوط انداز کے ساتھ کھڑی ہو کہ کوئی پریشانی نہ آئے، کوئی فیملی کو خوف محسوس نہ ہو۔ یہی ایک بریڈ فیڈر کی ذمہ داری ہوتی ہے، یہی ایک جو فیملی کے سربراہ ہیں اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ معاشی تحفظ بھی دیتا ہے، وہ ذہنی تحفظ بھی دیتا ہے، وہ روحانی تحفظ بھی دیتا ہے، وہ نفسیاتی تحفظ بھی دیتا ہے۔ بس یہ اگر آپ کرنے میں کامیاب ہو گئے تو آپ اپنے گھر کے وہ فرد ہیں کہ جنہوں نے بنیان المرصوص مضبوط دیوار قائم کر دی ہے ہر طرح کے تحفظ کے لیے، جس کے اندر فیملی امن کے ساتھ، عافیت کے ساتھ، سلامتی کے ساتھ، اور جو گروم کرتی ہے اور اپنی صلاحیتوں کو آگے بڑھاتی ہے۔ دوستو، اگر یہ حق ہم نے ادا کر دیا تو پھر سمجھیں کہ ہم نے بنیان المرصوص کا حق ادا کر دیا، جس طرح فوج نے اپنا حق ادا کیا۔ دوستو، یہ وہ سکرپٹ ہے، یہ وہ بات ہے جو اگر درد مندی کے ساتھ، بڑے اخلاص کے ساتھ، بڑے ایک پیار کے ساتھ آپ کسی سے بھی شیئر کریں گے تو وہ آپ کی بات کو سنے گا، اس کو اہمیت دے گا، اس کو ویلیو دے گا۔ دوستو، اب بڑی سادہ سی بات ہے کہ اب ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ تحفظ ہر وقت ضرورت ہے، چاہے وہ امن ہو یا جنگ ہو، تحفظ ہر کسی کی ضرورت ہے، چاہے وہ بزنس کا تحفظ ہو، چاہے وہ ہیلتھ کا تحفظ ہو، چاہے وہ زندگی کا تحفظ ہو، چاہے وہ جو فائنینشیل پلاننگز ہیں اس کا تحفظ ہو، ہمیں ہر وقت تحفظ کی ضرورت ہے۔ دوستو، اس بنیان المرصوص کی جو مضبوط دیوار کی ایک ٹرم فوج نے استعمال کی ہے، اب ہمیں ہر فیملی کے لیے اس بنیان المرصوص کو قائم کرنا ہے۔ اگر ہم نے یہ اپنی ذمہ داری پوری کر دی تو سمجھیں گے کہ ہم نے اپنی ذمہ داری پوری کر دی۔ تھینک یو ویری مچ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔